जंग तो तूने जीत ली, लेकिन जंग तो तूने जीत ली, लेकिन जंग तो तूने जीत ली, लेकिन किस लिए शर्मसार जाता है, किस लिए शर्मसार जाता है, वक्त नशा उतार जाता है और टूट जाता है मेरे सीने में। यहां से वहां तक पहुंचिएगा, इस शेर तक मुझे दुआ दीजिएगा कि टूट जाता है मेरे सीने में, टूट जाता है मेरे सीने में, तीर कब आर पार जाता है, तीर कब आर पार जाता है और तेरी फिरौनियत भी देखेगी, तेरी फिरौनियत भी देखेगी, तेरी फिरौनियत भी देखेगी, कौन दरिया के पार जाता है, कौन दरिया के पार जाता है, तेरी फिरौनियत भी देखेगी, कौन दरिया के पार जाता है, वक्त नशा उतार जाता है और धूल उड़ती है आसमानों में, धूल उड़ती है आसमानों में, धूल उड़ती है आसमानों में, फिर कोई शहसवार जाता है, फिर कोई शहसवार जाता है, वक्त नशा उतार जाता है और अब तो आ जाए आसमां से मदद, अब तो आ जाए आसमां से मदद, अब तो आ जाए आसमां से मदद, अब तो सब्रो करार जाता है, वक्त नशा उतार जाता है, जीत का सब खुमार जाता है, वक्त नशा उतार जाता है। बहुत शुक्रिया, बहुत मोहब्बतें। टूट जाता है मेरे सीने में, टूट जाता है मेरे सीने में, तीर कब आर पार जाता है, वक्त नशा उतार जाता है। यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के 35वें प्रेसिडेंट के तौर पर व्हाइट हाउस में दाखिल होने से पहले, तकरीबन 4 साल पहले, हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में स्टूडेंट से खिताब करते हुए जॉन एफ कैनेडी साहब ने कहा था कि अगर सियासतदां शायरी समझते और शायरों को सियासत समझ में आती तो यह दुनिया रहने के लिए और खूबसूरत हो सकती थी। मैं कोशिश करता हूं कि थोड़ी सियासत भी समझूं और थोड़ी सी शायरी भी सुनाऊं आपको। बहुत अच्छे से सुन रहे हैं आप, मुझे कुछ भी नहीं कहना है आपसे, आप अपने हिसाब से बहुत खूबसूरत तरीके से दाद दे रहे हैं और इफ्तिखार साहब आपको इस बात के लिए मुबारकबाद दूंगा मैं कि आपने यहां उर्दू को बोया है
اور اس کی لہلہاتی فصل دیکھ کے ایک الگ طرح کی خوشی ہو رہی ہے. اور میں ہندوستان جا کر کے پورے ہندوستان کو بتاؤں گا کہ بہت دور 7 سمندر پار افتخار شریف صاحب نے جس محبتوں کے ساتھ اردو ادب کو، اردو شاعری کو زندہ رکھا ہوا ہے، وہ یقیناً مبارکباد کے مستحق ہیں. میں ایک غزل آپ کو اور سناتا ہوں، اس کے بعد ایک نظم تک پہنچوں گا. کبھی کسی نے کہا کہ جب تک شعر اپنی کہانیاں خود لکھنا نہیں سیکھیں گے تب تک اپنی کہانیوں میں شکاری خود کو مہان بتاتے رہیں گے. میں ایک مطلب پڑھتا ہوں اور آپ سے دعا مانگتا ہوں کہ جھلس رہی ہے آگ میں دنیا پانی لکھ، جھلس رہی ہے آگ میں دنیا پانی لکھ، جھلس رہی ہے آگ میں دنیا پانی لکھ، مشکل کے ماتھے پہ بھی آسانی لکھ، مشکل کے ماتھے پہ بھی آسانی لکھ، جھلس رہی ہے آگ میں دنیا پانی لکھ. اور ایک کاغذ پر بے بس ماؤں کے آنسو، ایک کاغذ پر بے بس ماؤں کے آنسو، ایک کاغذ پر بے بس ماؤں کے آنسو، ایک کاغذ پر بچوں کی قربانی لکھ، ایک کاغذ پر بچوں کی قربانی لکھ، ایک کاغذ پر بے بس ماؤں کے آنسو، ایک کاغذ پر بچوں کی قربانی لکھ. اور یہاں آپ سب بیٹھے ہیں، اپنی تاریخ آپ کو پتا ہے. میں ایک شعر پڑھتا ہوں کہ لکھنے والے دریاؤں کو چٹھی بھیج، لکھنے والے دریا کو ایک چٹھی بھیج، لکھنے والے دریا کو ایک چٹھی بھیج، اس میں فرعونوں کی کارستانی لکھ، اس میں فرعونوں کی کارستانی لکھ، لکھنے والے دریا کو ایک چٹھی بھیج، اس میں فرعونوں کی کارستانی لکھ. اور سینوں پر لکھ چاہے جتنے زخم مگر، سینوں پر لکھ چاہے جتنے زخم مگر، سینوں پر لکھ چاہے جتنے زخم مگر، فتح کی قسمت میں ان کی پیشانی لکھ، فتح کی قسمت میں ان کی پیشانی لکھ.